सुन ले मेरी बात। मैं बहुत कुछ है, मेरा दिमाग भी उन बातों से भरा हुआ है, दिल भी भरा हुआ है। दिल जख्मी होने के साथ साथ जो है वो उसमें अफसोस भी इस बात का है कि हम क्या बनने जा रहे थे और क्या आज बन गए हैं। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूं कि जो कुछ नुकसान हो गया है वो बहुत भारी नुकसान हो गया है, लेकिन उस नुकसान को रिपेयर करना ये भी आपकी और मेरी, हम सब की एक फर्ज और ड्यूटी है। इसको हर कीमत पे हमने पूरा करना है। अपने मुल्क को हम इस तरह के लोगों के हवाले नहीं कर सकते जो हमारे मुआशरे को बिगाड़ दें, हमारी कदरों को बिगाड़ दें, हमारे कल्चर को बर्बाद कर दें। बिल्कुल नहीं। हमारे साथ जो हुआ वो हुआ है, जुल्म हुआ है, हमने बर्दाश्त किया है, लेकिन कभी हमने पाकिस्तान के इंटरेस्ट के खिलाफ कभी कोई काम नहीं किया और ना कभी करेंगे। बड़ा कीमती मुल्क है भाई, कीमती हमने बर्बाद तो किया लेकिन बड़ा कीमती मुल्क था ये, हमारा बड़ा कीमती मुल्क है। हम इसको समझें, इस बात को समझें। जो पिछले 70 साल में अपने इस मुल्क के साथ जो किया है, अल्लाह ना करे कोई भी अपने किसी भी मुल्क के साथ ऐसा करे। और हम खुद इसके जिम्मेदार हैं, खुद ऐसे बंदों को लाने के भी हम खुद जिम्मेदार। वो आया नहीं था, वो लाया गया था। लाने वाले भी उतने ही जिम्मेदार हैं जितना वो खुद जिम्मेदार है। तो मैं ये समझता हूं कि एक बड़े अरसे के बाद, कई सालों के बाद, जब ये मोटरवे भी शुरू भी नहीं हुई थी, उस वक्त से मैं आपसे मिला था आके, तो आज उसके बाद दूसरी दफा मिला हूं मैं। और मैंने मोटरवे की बात यहां बैठ के की थी और देख लो मोटरवे बन गई अल्लाह के फजल करम से। मुझे खुशी है आज मैं पहली दफा इस मोटरवे से लाहौर से सियालकोट आया। लेकिन ये मोटरवे उस स्टैंडर्ड की नहीं है जिस स्टैंडर्ड की होनी चाहिए थी। मैंने ये बात ख्वाजा साहब से भी की है कि मुझे तवक्को नहीं थी कि ये मोटरवे इस तरह की बनेगी। अगर मैं सर पे होता तो मैं इस मोटर को इस तरह से न बनने देता। और आपने देखा है कि कहीं मोटर पे नीचे जा रही है, कहीं ऊपर चढ़ रही है, कहीं उतराई है, कहीं खाई है, कहीं कुछ है। ना कोई रेस्ट एरियाज है, ना किसी जगह को बाथरूम है, ना कोई रेस्टोरेंट है। ये तो उसको तो लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे से भी बहुत बेहतर मोटरवे होना चाहिए था। लेकिन ठहर, फिक्र न करें। बहुत खुशी होती है देखकर के सियालकोट में एक बहुत अच्छा हवाई अड्डा है, एयरलाइन भी माशाल्लाह बन गई है और अब इसको और भी अच्छा एयरपोर्ट बनना चाहिए। ये लाहौर, कराची, इस्लामाबाद के लेवल पे आना चाहिए। इसको उसी स्टैंडर्ड का यहाँ पे एयरपोर्ट भी हो, फैसिलिटीज भी हो और एयरलाइन भी यहाँ पे, दुनिया भर की एयरलाइनें यहाँ पे आए। और आज अगर $2.5 बिलियन की एक्सपोर्ट करता है सियालकोट, तो मेरी तो ख्वाहिश दुआ है कि $250 बिलियन की एक्सपोर्ट करनी चाहिए सिर्फ सियालकोट को। और सियालकोट में वो पोटेंशियल मौजूद है। मोहतरम ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब, जनाब
جناب پروفیسر ساجد میر صاحب، معزز ساتھیوں، دوستوں، ہمارے قائدین کرام اور بہت ہی پیارے کارکنوں، السلام علیکم۔ اس گھر سے ماشاءاللہ بڑی خوبصورت یادیں وابستہ ہیں، اور جیسے کہ خواجہ محمد آصف صاحب نے آپ کو بتایا کہ یہ کتنی پرانی ہماری ایسوسی ایشن ہے۔ ان کے محترم والد گرامی، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، ایک بہت اچھے انسان تھے، اور میرا تعلق ان سے بہت ہی عمدہ اور مضبوط تعلق تھا۔ مجھ سے بہت پیار کرتے تھے اور میں ان کا بڑا احترام کرتا تھا۔ خواجہ صاحب سے میرا تعلق کالج کے زمانے سے ہے، اور وہ تعلق اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کسی ٹھیس کے بغیر آج تک الحمدللہ چل رہا ہے، اور خواجہ صاحب نے بھی میرے ساتھ نبھائی، اور الحمدللہ میں نے بھی خواجہ صاحب کی نبھائی، اور نبھانا چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ۔ میں آپ کے ساتھ بھی نبھا رہا ہوں، اپنی قوم کے ساتھ بھی نبھا رہا ہوں، اور بہت مشکل وقت دیکھے، اقتدار بھی دیکھا اور اختلاف بھی دیکھا، اقتدار میں بھی رہے، حزب اختلاف میں بھی رہے، اور دونوں برابر برابر چلتے رہے۔ اگر آپ میری وزارت عظمیٰ کے سال گنیں، اور اس کے مقابلے میں اگر آپ میری جیلوں کے اور ملک بدری کے اور مقدمات کے وہ سال گنے، تو شاید میری ملک بدری اور میرے جیلوں میں اور مقدمے بھگتنے کی مدت زیادہ لمبی ہے، لیکن ہمت میں نے نہیں ہاری۔ نہ 1993 میں ہاری، نہ 1999 میں ہاری، نہ 2017 میں ہاری، بس 2017 سے آج تک مسلسل جو میرے خلاف یا ہماری پارٹی کے خلاف جو سلسلہ چلتا رہا ہے سزاؤں کا، وہ کچھ ہی دیر پہلے ختم ہوا ہے، اور بلا وجہ، یا تو ہو نا کوئی وجہ ہو تو پھر تو ٹھیک ہے، بلا وجہ وہ مجھے بھی سمجھ نہیں آتی کہ وجہ کیا ہے۔ 1993 میں وجہ کیا تھی؟ اس لیے کہ ہم اسلام آباد سے لاہور موٹر وے بنا رہے تھے، اس لیے کہ پاکستان اقتصادی ترقی کر رہا تھا، اس لیے کہ لوگوں کو روزگار مل رہا تھا، اس لیے کہ پاکستان میں یلو کیب لوگوں کو مل رہی تھی، اس لیے کہ پاکستان کے اندر غربت ختم ہو رہی تھی، اس لیے کہ ہم اپنا اقتصادی میدان میں اپنے ہمسایوں سے بھی بہت آگے تھے، ہمارا روپیہ مضبوط تھا، تو بلا وجہ حکومت ختم کر دی گئی، بلا وجہ۔ اگر وہ مومنٹم چلتا رہتا تو میں غلط بات نہیں کرتا، دعوے سے اللہ کے فضل و کرم سے یہ کہتا ہوں کہ آج پاکستان دنیا کی مضبوط ترین طاقتوں میں سے ایک طاقت ہوتا۔ یہ وہ غلط بیانی نہیں میں کر رہا، میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں۔ ہم نے خود اپنے ملک کو پٹری سے اکھاڑا ہے، پٹری سے اتارا ہے، اکھاڑا ہے، بلکہ پٹری اکھاڑ دی ہم نے، تو پھر کیسے چلے گا ملک؟
जहां आए दिन वजीर आजम बदलते हों और जेल